बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान से जो खबरें आ रही हैं वो कोई ज़्यादा हौसला अफजा नहीं है, क्योंकि आज मुस्लिम लीग का जो रज़ादी जमातों का इजलास हुआ है उसमें नवाज शरीफ ने ये तजवीज़ दी है कि हमें इलेक्शन कबूल नहीं जब तक काजी फैज़ ईसा साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं बनते। आज ख़ुद ही काजी फैज़ ईसा साहब को मुस्लिम लीग नवाज़ और PDM ने एक्सपोज कर दिया है, क्योंकि वो गद्दार जज है जो सिलसिले माफिया के हाथों में यरगमाल बना हुआ है। क्यों बना हुआ है, बिका हुआ है या क्या चक्कर है? क्योंकि आपको याद होगा कि इमरान खान साहब ने अकबर शहजाद ने एक रेफरेंस दायर किया था जिसमें इसकी जदातें निकली थीं, इसकी और इसकी बीवी की, लंदन में, और 2 साल तक केस चलता रहा था और आखिरकार चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और दूसरे जजों ने उसको माफ़ कर दिया था। ये वो जज है जिसको पूरी दुनिया में ऐसा जज पाकिस्तान के नाम पे बदनमा दाग बन चुका है। और दूसरी सबसे बड़ी खबर यह है कि कल एक तकरीब में साबका वज़ीर आज़म खकान बासी ने खुद कहा है कि आटा स्कैंडल में शहबाज शरीफ ने 20 अरब रुपए की हेरा फेरी की है, 20 अरब रुपए की करप्शन की है। ये वो ख़ानदान है, ये वो हुकूमत है, जरदारी और शहबाज शरीफ, जो मुल्क को लूटने के लिए आते हैं। और तीसरी सबसे बड़ी खबर है कि आपको पता है कि डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर फैसलाबाद ने एक रेफरेंस दायर किया है चीफ इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ कि जिस तरह उसने बेज़ाब्तियाँ की हैं और जिस तरह इलेक्शन कमीशन का पैसा पानी की तरह बहाया है, वो रेफरेंस दायर हुआ या नहीं हुआ, लेकिन कल की ये सबसे बड़ी खबर थी। और चौथी सबसे बड़ी खबर यह है कि इमरान खान साहब ने कल की रैली के लिए अवाम से अपील की है कि वो आइन पे अमल दरामद कराने के लिए कल उस रैली में हर एक मतबे फ़िक्र के लोगों को शिरकत करनी चाहिए। अगर आइन टूट गया तो फिर जंगल का कानून होता है। किसी भी मुल्क का सबसे बड़ा जो है तहरीरी दस्तावेज़ होती है, जो मुल्क को यकजा रखती है, जो मुल्क के लिए कवानीन बनाती है, जो मुल्क का कवानीन पर फिर अमल दरामद करती है। लेकिन पाकिस्तान में अब जो निगरान हुकूमतें हैं और जो भी निगरान हुकूमतें 90 डेज़ में इलेक्शन के लिए बनाई गई थी वो गैर आइनी हो चुकी हैं। और आपको पता है कि पंजाब का मोहसिन नकवी जो आसिम मुनीर का रिश्तेदार है, जिसने उसको खाना काबा तक ले गया था, वो पाकिस्तान से उम्रे के लिए गया हुआ है। वो देख रहा है कल जो सुप्रीम का पाकिस्तान का पेंडिंग केस है, जो ACP को पैसे नहीं दिए गए, उस पर वो समाअत करेंगे चैम्बर में। उसके बाद उसको पता है कि खुदा न खास्ता कोई ऐसी बात होगी तो हम और IG पुलिस और दूसरे 3-4 और जो हैं वो अभी तक जद्दा में बैठे हुए हैं। और चौथी सबसे बड़ी खबर यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में रिपोर्ट जमा कराई है कि हमारे पास पैसे नहीं हैं, हम इलेक्शन का 14 मई को इनकाद नहीं कर सकते। ये नामुमकिन है, क्योंकि हमें 1.5 अरब रुपये चाहिए, जो कि नादरा की तस्वीर वाली लिस्टें होती हैं उनको छापने के लिए, और लोगों को निशानात लात कर दिए गए हैं उनको छापने के लिए, बेल्ट पेपर छापने के लिए, लेकिन हमारे पास पैसे नहीं हैं। और चौथी सबसे बड़ी खबर यह है कि मुल्क में जानी कैफियत पैदा हो गई है, क्योंकि हमारे सिपा सलार ने जो कल ककूल में तकरीर की थी वो 3rd क्लास तकरीर थी। उसका स्पीच राइटर बहुत ही नालायक आदमी है और पढ़ने वाला भी नालायक आदमी है, जिसको हाफिज़ कहते हैं। उसको सोशल मीडिया पे जो कुछ हो रहा वो आपके सामने है। मैं वो सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता, क्योंकि हाफिज़ होते हुए जिस तरह उसने कुरानी आयत पढ़ी हैं, वो तो अनपढ़ जाहिल भी इस तरह नहीं पढ़ सकता जिस तरह उसने पढ़ी हैं। बहरहाल ये उसका अपना ज़ाती फेल है, लेकिन यह है कि मुल्क इस वक्त नायती यानी कि गैर आइनी सूरत हाल में दाखिल हो चुका है। आइनी बुरान पैदा हो चुका है, सियासी बुरान पैदा हो चुका है, इकानमी का बुरान पैदा हो चुका है। मुल्क में अफरा तफरी का आलम है, गुर्बत नाच रही है, लोगों के पास रोज़गार नहीं है,
بے روزگاری کا سمندر امنڈ آیا ہے، کیونکہ صنعتیں بند ہو رہی ہیں. 50% سے زیادہ صنعتیں پاکستان میں بند ہو چکی ہیں، جس میں بڑے بڑے یونٹ شامل ہیں. اور دوسری طرف اس دفعہ جو عید پہ جو سیل ہوئی تھی وہ 50% کم سیل ہوئی ہے. میں نے پہلے بھی 2-3 دن پہلے ویڈیو بنائی تھی کہ یہ کرسمس اور عید الفطر ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس میں تاجر طبقہ پورے سال کے لیے اپنی مطلب کہ کمائی کر لیتا ہے، پھر اس کے بعد روٹین کے مطابق اپنے کرائے اور مزدوروں اور جو رکھے ہوتے ہیں ان کے کرائے پورے کرنے کے بعد تھوڑا بہت بچت ہوتی ہے. لیکن پاکستان ایک واحد ملک ہے جو ابھی تک اپنی گرداب سے نکل نہیں پا رہا، کیونکہ ہمارے ملک میں سازشی ہیں، ہمارے ملک میں ذاتی مفاد کے لیے کام کرتے ہیں. ہمارے ملک میں ملک کی مفاد میں کوئی بندہ کام نہیں کر رہا. ایک بندہ نکلا ہے جس کا نام ہے عمران خان، اس نے اپنا میلہ لگایا ہوا ہے زمان پارک میں، اور لوگوں سے رابطہ میں کرتا ہے، لوگوں کے جوابات لیتا اور پھر ان کو اپنے جوابات دیتا ہے. یہ ہوتا ہے لیڈر. اس لیڈر نے پاکستان کی تقدیر بدلنے کا تہیہ کر رکھا ہے. اگر عوام نے اس کا ساتھ دیا تو پاکستان کی انشاءاللہ تعالیٰ تقدیر بدل جائے گی. اس کی ساری زندگی میں، پاکستان کی 75 سالہ زندگی میں 3.5 سال اس نے حکومت کی ہے، جس کو ابھی تک لوگ یاد کر رہے ہیں. اس نے ہر وہ کام کیا ہے غریبوں کی بہبود کے لیے جو کوئی نہیں کر سکتا، جس میں اساس پروگرام تھا، جس میں لنگر کھانے تھے، جس میں پناہ گاہیں تھیں، جس میں لوگوں کو ہیلتھ کارڈ دیے گئے تھے، جس میں لوگوں کو اسکالرشپ دیے گئے، جس میں لوگوں کو مطلب کہ ہنر سکھانے کے لیے اسکول کھولے گئے، جس میں لوگوں کو اسکالرشپ دینے کے لیے بڑے بڑے غریب لوگوں کو، جس میں ٹیچر کے بچے، جس میں مزدور کے بچے، جس میں ریڑھی بانوں کے بچے مفت تعلیم حاصل کرتے تھے. اور ان لوگوں کو جو کہ سرمایہ دار ہیں، جو کہ مافیا ہے، جو کہ اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کو یہ چیزیں پسند نہیں آئی تھی، جس کی وجہ سے آج ملک جو ہے اس گرداب میں 1 سال سے پھنسا ہوا ہے. اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس میں اتنی قابلیت نہیں ہے کہ وہ کوئی حل ڈھونڈ سکے. ابھی تک جو ہے نا چیف جسٹس آف پاکستان نے ان کو تھوڑا موقع دیا تھا کہ مذاکرات کر لیں، لیکن مذاکرات کا انجام جو ہے وہ بھی ڈل لاک کی طرف جا رہا ہے. کل جو ہے پرسوں جو ہے وہ 11 بجے ان کی بیٹھک ہونی ہے. عمران خان صاحب نے پہلے ہی کہہ دیا ہے کہ یہ کہتے ہیں ہم بجٹ کے بعد اسمبلی توڑیں گے. اس اسمبلی کا بجٹ کے بعد کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ اگر جو حکومت نہیں آئے گی وہ 5 سال کے لیے آئے گی اور اس کو بجٹ دینا چاہیے. لیکن ان کو سمجھنا چاہیے کہ ان کا بجٹ دینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس لیے عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ 14 مئی سے پہلے آپ مطلب کہ اسمبلی کو توڑیں اور پھر میں آپ کے ساتھ بیٹھ کے مطلب کہ الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کروا سکتا ہوں. ادروائز 14 مئی تک سپریم کورٹ پاکستان نے جو ایکشن لیا ہوا ہے اس کی سماعت جو ہے 2 کو ہو رہی ہے، اور اب دیکھیں کیا بنتا ہے. لیکن میں چیف جسٹس آف پاکستان سے ان 15 ججوں کے سے جو کل عمران صاحب نے اپیل کی تھی، میں کہتا ہوں کہ قاضی فیض عیسیٰ کو آپ سارے مل کے سماعت کر کے اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے باہر پھینک دیں. یہ جنٹ آپ کا، یہ بدنما داغ ہے آپ کے سپریم کورٹ آف پاکستان پہ. اس کو کیونکہ یہ کھلونا بنا ہوا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں میں اور نواز شریف کے ہاتھوں میں، یہ سب آپ جانتے ہیں. اب یہ ڈکی چھپی بات نہیں رہے گی. جو بندہ کہتا ہے لندن سے بیٹھ کے کہ آپ انتظار کریں چیف جسٹس آف پاکستان بننے تک قاضی فیاض عیسیٰ کا اور الیکشن میں نہ جائیں، تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ کچھ نہ کچھ دال میں کالا. پاکستان زندہ باد.